अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज 11 जून है और आज दिन है हफ्ते का। 10 अप्रैल की रात को अली मोहम्मद खान ने कौमी असम्बली के अंदर खड़े होकर यह कहा था कि होती नहीं जो कौम हक बात पे यकजा, उस कौम के हाकिम ही फ़कत उसकी सज़ा है। तो लिहाजा आज वो कौम जो इमरान खान के निकलने पर जश्न मना रही थी, जो ये कह रही थी कि ये तजर्बाकार आएंगे तो उनको रिलीफ मिलेगा, क्योंकि मीडिया खान साहब के साथ नहीं था और मीडिया मुसलसल ये दिखा रहा था कि कैसे पाकिस्तान का बेड़ा गर्क हो गया है, कितनी महंगाई हो गई है। एक छोटी सी चीज़ की कदर में अगर 20 पैसे भी इजाफा होता था तो मीडिया उस पर सारा दिन रिपोर्टिंग करता था और ट्विटर पर ट्रेंड्स चलाए जाते थे। अब हर चीज़ महंगी हो चुकी है और हर चीज़ मज़ीद महंगी होने भी जा रही है। अब पाकिस्तानियों को पता चलेगा कि कैसे हमने इमरान खान का साथ ना देकर कितनी बड़ी मुसीबत को दावत दी है। और अगले आने वाले दिनों में आप देखेंगे ये इंपोर्टेड सरकार जनरल बाजवा के हाथ से भी निकल जाएगी, एस्टैब्लिशमेंट के हाथ से भी निकल जाएगी, क्योंकि जरदारी और नवाज शरीफ ने यह प्रोग्राम बना लिया है कि जनरल बाजवा साहब जिनके पास वक्त 5 माह का है, ज़्यादा से ज़्यादा उनके पास वक्त जो है वो 5 माह का है। लिहाजा एक कमज़ोर होता हुआ जर्नैल जिसके पास हर आते हुए दिन में वक्त कम पड़ता जा रहा है, हम उसके आगे सरेंडर क्यों करें, हम उनकी बातें क्यों माने। हमने तमाम बातें मान ली, हम पावर में भी आ गए, अब हम उनको भी धोखा देंगे और उनके हाथ भी नहीं आएंगे। तो कौम तो पछता ही रही है इस इंपोर्टेड सरकार के आने से, लेकिन अगले आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि इनको लाने वाले भी परेशान होंगे कि ये हमें ही डस गए हैं, क्योंकि सांप का काम डसना होता है, चाहे अवाम हो चाहे उनके मालिक हो, सांप डसता है। और इस वक्त जनरल बाजवा को और ये बाकी न्यूट्रल्स को भी डसने की पोजीशन में आ चुके हैं। कुछ खबरें आपके सामने रख लूं। सबसे पहले तो आज उमर अयूब, पीटीआई के साबिक एमएनए, साबिक वजीर उमर अयूब ये कहते हैं कि पेट्रोल 300 से 310 रुपए फी लीटर तक जाएगा। वो कहते हैं कि ये कौम को बेवकूफ़ बना रहे हैं, ये बेवकूफ़ बना रहे हैं और कहते हैं कि आईएमएफ नाराज़ है। आईएमएफ कहता है मज़ीद आप पेट्रोल कीमतों में इजाफा करें, हम श्रीलंका जैसा ना हमारा हाल हो जाए, हम डिफ़ॉल्ट करने जा रहे हैं। ये नालायक हैं, ये नायल हैं और इन्होंने ये प्लान बना लिया है कि पेट्रोल की कीमतें 300 से 310 तक जाएंगी, यानी 270 तक की इतलात पहले भी थी, लेकिन अब ये कह दिया गया है कि 310 तक भी पेट्रोल जा सकता है। और बिजली की यूनिट यानी फी यूनिट 39 से 40 रुपए तक हो जाएगी। ये भी उमर अयूब का कहना है। वो कहते हैं हम बिजली की कीमत 16 रुपए छोड़ कर गए थे और इन्होंने आते ही फिर 7 से 8 रुपए इजाफा किया। अब वो कहते हैं कि बिजली की फी यूनिट की कीमत जो होगी 39 से 40 रुपए फी यूनिट होने जा रही है। तो अवाम इसके लिए भी तैयार हो जाए। अब अवाम के पास 2 रास्ते हैं कि इसी तरह से बर्दाश्त करते रहें या फिर बाहर निकलें और ये जो बदमाशों का टोला है, ये जो कार्टूनों का टोला है जो हम पे मुसल्लत किया गया है, उससे जान छुड़वाएं। मिफ्ता इस्माइल का आज एक और बयान आया है। वो कहते हैं कि आईएमएफ हमसे खुश नहीं, मजीद मुश्किल फैसले करेंगे। यानी वो कहते हैं आईएमएफ हमसे अभी भी नाराज है, आईएमएफ खुश नहीं हो रहा। वो कहता है सी पैक बंद करें, सी पैक पर आपने चाइना से जो एग्रीमेंट्स किए हुए हैं वो ख़त्म करें। अब वो कहते हैं कि हमारे पास आखिरी ऑप्शन आईएमएफ ही है, लिहाजा आईएमएफ अगर हमें पैसे ना दे तो दुनिया के अंदर हम दर बदर भटकेंगे, हमारा कोई हाथ थामने वाला नहीं होगा। लिहाजा अब जो भी हो, हर सूरत हमने आईएमएफ को खुश करना ही करना है, फिर चाहे पेट्रोल 310 रुपए से भी ऊपर चला जाए। इसके अलावा ये इंपोर्टेड सरकार क्या कर रही है, दीन पर किस तरह से हमले कर रही है। मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब, पाकिस्तान का एक बड़ा नाम है, वो क्या कहते हैं वो भी सुनिए। माशी मुश्किलात के इस वक्त में जब अवाम बुनियादी ज़रूरियात को तरस रहे हैं, अफसोस है कि बजट में नए सिनेमाओं के फ़रोग़ के लिए टैक्स की छूट दी जा रही है।
دوسری طرف بجٹ میں سودی نظام سے چھٹکارے کے لیے کسی ابتدائی قدم کا بھی کوئی ذکر نہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. تو وہ کہتی ہیں کہ پاکستان کے اندر فلم انڈسٹری کو فروغ دینے کے لیے نئے سینموں کا قیام اور فلم انڈسٹری کے لیے جو ساز و سامان ہوتا ہے اس پر بالکل چھوٹ دی جائے گی، یعنی کسی قسم کا کوئی ٹیکس نہیں ہوگا. جبکہ پاکستان کے اندر جو سودی نظام ہے اس کو مزید مضبوط کیا جا رہا ہے، اس کے خلاف اس کو کمزور کرنے کے لیے کوئی بھی بات نہیں کی جا رہی. اس وقت سوشل میڈیا پر یہ پوسٹیں کافی وائرل ہو رہی ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان جب وزیر اعظم تھے تو انہوں نے ایک اتھارٹی بنائی تھی جس کا نام تھا رحمت العالمین اتھارٹی. اور یہ حکومت کیا کر رہی ہے؟ حکومت کا نیشنل فلم انسٹیٹیوٹ کے قیام کا اعلان. یعنی ایک طرف ایک شخص ریاست مدینہ کی بات کرتا ہے، رسول اللہ کی عزت کی بات کرتا ہے، ناموس کی بات کرتا ہے، رحمت العالمین اتھارٹی قائم کرتا ہے، اور دوسری طرف یہ امپورٹڈ سرکار ملک کے اندر نیشنل فلم انسٹیٹیوٹ کا قیام کا اعلان کرتی ہے، اور ساتھ ہی جو عمران خان نے اس طرح کے منصوبے بنائے تھے ان کو ختم کرنے کا اعلان کرتی ہے. آج شہباز شریف کو دوبارہ ضمانت مل گئی. 2 لاکھ روپے کے مچلقوں کے عوض حفاظتی ضمانت شہباز شریف کی اور حمزہ شہباز کی منظور ہو گئی ہے. اور یقینی طور پہ جب تک مقتدر حلقے نہ چاہیں، جب تک مقتدر حلقوں کی رضامندی نہ ہو، تب تک کسی صورت بھی ضمانت نہیں ملتی جبکہ فرد جرم عائد ہونا ہو. فرد جرم کے حوالے سے یہ قانون ہے کہ 7 دنوں کے اندر یعنی جب فرد جرم عائد ہونا ہو تو 7 دنوں کے اندر فرد جرم عائد کرنا ہوتا ہے. لیکن 3 مہینے گزر چکی ہیں، ابھی تک فرد جرم عائد نہیں ہوا. ڈاکٹر رضوان کا قتل کیا جا چکا ہے، مقصود چپڑاسی جو سب سے بڑا گواہ تھا اس کیس کے اندر وہ بھی مارا جا چکا ہے، اور آج عدالتوں نے شہباز شریف کو ضمانت بھی دے دی. تو عدالتیں اور اسٹیبلشمنٹ امپورٹڈ سرکار کو ہر طرح سے فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے، اور شہباز شریف اب خوش ہے کہ اس کے راستے میں کوئی بھی نہیں آ رہا، اس کو روکنے والا کوئی بھی نہیں ہے، اور مقتدر حلقے بھی اس کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. تو یہ اب تک کی صورتحال ہے کہ ہر طرح سے ملک میں مہنگائی ہو رہی ہے، پیٹرول مزید مہنگا ہونے جا رہا ہے. اب ان حالات میں خان صاحب کو جتنا جلدی ہو سکے لانگ مارچ 2 کا اعلان کرنا چاہیے. فوری طور پہ اعلان کریں، کیونکہ امپورٹڈ سرکار نے خود موقع دے دیا ہے خان صاحب کو. اب خان صاحب کی اپنی مقبولیت تو ہے ہی، ان کا اپنا بیانیہ بھی ہے ہی ہے، اور ان کے پاس ایک کمپیریزن بھی آ گیا کہ جب وہ حکومت کے اندر تھے مہنگائی کی شرح کیا تھی، ڈالر کا ریٹ کیا تھا، بجلی کی قیمت کیا تھی، اور پیٹرول کی قیمتیں کیا تھی. اور امپورٹڈ سرکار جس کو آئے ہوئے 2 مہینے ہوئے ہیں، اب ملک کے اندر کیا صورتحال ہے. تو اس تناظر میں جس طرح مہنگائی کئی 100 گنا اضافہ ہو گیا، وہ بھی خان صاحب کے پاس اچھا موقع ہے. اور خان صاحب کو جس طرح سے نکالا گیا ہے اس پر بھی خان صاحب کا ایک نیریٹو بیانیہ ہے ہی کہ امپورٹڈ سرکار ہے اور امریکی نے لے کے آئے ہیں یہاں کے میر جعفر اور میر صادق کے ساتھ مل کے. تو اب 2 بیانیے ہو جاتے ہیں، ایک مہنگائی اور دوسرا خان صاحب کو جو نکالا گیا تھا وہ بیانیہ. اب خان صاحب کو فوری طور پہ لانگ مارچ کا اعلان کرنا چاہیے. اور اب اگر لانگ مارچ کا اعلان ہوتا ہے اور پھر بھی 22 کروڑ پاکستانی نہیں نکلتے تو پھر خان صاحب پر کوئی بھی افسوس نہ کرے. خان صاحب بے شک ٹکٹ کٹوائیں، پشاور چلے جائیں، بے شک ٹکٹ کٹوائیں اور وہ لندن چلے جائیں. کیونکہ جو قومیں حق بات پہ کھڑی نہیں ہوتی، جن قوموں کو مہنگائی کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی، جن قوموں کو اپنے ملک کی عزت کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی، جن قوموں کو کوئی فکر نہیں ہوتی کہ ملک ڈیفالٹ کر گیا تو کیا ہوگا، تو پھر ایسی قوم کے لیے آواز اٹھانے کی، کھڑے ہونے کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہوتی. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.